learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 47। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। या बनी इसराईल, ए बनी इसराईल, उज़्कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती वो जो, अनअमता इनाम की मैंने, अलैकुम तुम पर। अल्लाह ताला ने उन्हें हक़ का इल्म दिया था, पैगंबरों के ज़रिए शरीयत अता की थी और उन्हें सारी दुनिया के लिए रहनुमा बनाया था कि वो सब इंसानों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाएंगे। ये उन पर अल्लाह की तरफ से सबसे बड़ा इनाम था। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को ये इनाम दूसरी दफ़ा याद दिलाया ताकि वो कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं, इनकार ना करें और झुक जाने वाले बन जाएं। अल्लाह ताला ने उन्हें ये फ़जीलत इसलिए दी कि उनमें रसूल आए और उन्हें किताब दी गई। उस वक्त वो सही हक़ पर कायम थे और लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें दुश्मनों पर गलबा अता किया, उनकी गलतियों से दरगुज़र फरमाया, उनकी मदद की और उनके लिए मनोसलवा भी उतारा। फिर अल्लाह ताला ने उनसे ये फ़ज़ल अपना वापस ले लिया जब उन्होंने अल्लाह के अहकामात से मुँह फेर लिया, अम्बिया की नाफरमानी करने लगे, अल्लाह के इनामात की नाशुक्री की और अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करना छोड़ दी। व अन्नी, और बेशक मैं, फ़ज़्ज़लतुकुम, फ़जीलत दी तुम्हें, अलल आलमीन, तमाम जहानों पर। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को सारे जहान में से चुन कर फ़जीलत अता की, उनमें बेशुमार रसूल भेजे, किताबें भेजीं ताकि वो दूसरी कौमों को ख़बरदार करें और अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुँचाएँ। अब बनी इसराइल के बाद अल्लाह ताला ने ये फ़जीलत उम्मत मुस्लिमा को अता कर दी है। अल्लाह ताला ने सूरह अल इमरान 110 में फ़रमाया, कुंतुम खैर उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो जिसे लोगों के लिए निकाला गया है। वत्तकू यौमन ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअ वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुम वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुम वला हुम युनसरून। वत्तगु, और डरो, यौमन, उस दिन से, ला तज्ज़ी, नाम काम आएगा, नफ्सुन, कोई नफ्स, अन नफ्सिन, किसी नफ्स के, शई अन, कुछ भी, वला, और ना, युकबलु, कबूल की जाएगी, मिनहा, इससे, शफ़ाअतुन, कोई सिफारिश, वला, और ना, युखज़ु, लिया जाएगा, मिनहा, इससे, अदलुन, कोई बदला, वला, और ना, हुम, वो, युनसरून, मदद किए जाएंगे। अल्लाह ताला इस आयत में क़यामत के दिन से डरा रहे हैं कि उस दिन कोई इंसान किसी इंसान के काम नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, वला ताज़िरु वाज़िरातुम विज़रा उख़रा, और कोई बोझ उठाने वाली जान किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगी। सूरह अज़-ज़ुमर आयत नंबर 7। फिर सूरह लुक़मान आयत नंबर 33 में फ़रमाया, ए लोगों, अपने रब से डर जाओ और उस दिन से डरो जब कोई बाप अपने बेटे के कुछ भी काम नहीं आएगा और ना ही कोई बेटा अपने बाप के कुछ भी काम आने वाला होगा। यकीनन अल्लाह ताला का वादा सच्चा है, चुनांचे दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें बिल्कुल धोखे में न डाले और वो बड़ा धोखेबाज हरगिज़ तुम्हें अल्लाह ताला के बारे में धोखा ना दे जाए। वला युकबलु मिन्हा शफ़ाअतुन, और ना उस दिन कोई सिफारिश कबूल की जाएगी। सिफारिश सिर्फ़ उस शख्स की कबूल की जाएगी जिसके बारे में अल्लाह ताला पसंद करेंगे और जिसकी वो इजाज़त देंगे। यानी हर शख्स शफ़ात नहीं कर सकेगा और ना ही हर किसी के लिए शफ़ात की जा सकेगी और ना उससे कोई फ़िदिया लिया जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, यकीनन जिन लोगों ने कुफ़र किया और मर गए इस हाल में कि काफिर थे, तो उनमें से किसी एक से ज़मीन भर सोना भी हरगिज़ कबूल ना किया जाएगा, और अगरचा वो इसको फ़िदिये में दे, यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है और उनके लिए कोई मददगार ना होगा। सूरह अल इमरान आयत 91। इसी तरह फिर सूरह ज़ुमर आयत नंबर 47 में अल्लाह ताला ने फिर फरमाया, और अगर वाकई उनके पास जिन्होंने जुल्म किया वो सब कुछ हो जो ज़मीन में है और उसके साथ उसकी मानंद और भी हो, तो वह क़यामत के दिन के बड़े अजाब से बचने के लिए ज़रूर इसे फ़िदिये में दे देंगे और अल्लाह ताला की जनाब से उन पर वो ज़ाहिर हो जाएगा जिसका वो गुमान भी नहीं रखते थे। वला हुम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी, यानी उनसे अजाब बिल्कुल नहीं हटाया जाएगा और वो उसी हालत में हमेशा रहेंगे। व इज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब युज़ब्बिहून अबनाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। व इज़, और जब, नज्जयनाकुम, निजात दी हमने तुम्हें, मिन आलि फ़िरऔन, आले फ़िरऔन से,
اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اپنی نعمتیں یاد دلائی ہیں، انہی کا ذکر اب شروع ہو رہا ہے اس آیت سے۔ جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں فرعون اور اس کے لشکروں سے نجات عطا کی جو تمہیں ذلت امیز عذاب دیتے تھے۔ آل فرعون سے مراد فرعون اور اس کے خاندان کے لوگ ہیں جو مصر کے حکمران تھے، اور ان کے علاوہ آل فرعون میں وہ سارے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جو ان کے حامی تھے۔ یسومونکم، وہ تکلیف دیتے تھے تمہیں، سوء برے العذابی عذاب کی، یعنی وہ تمہیں برے عذاب میں مبتلا رکھتے تھے، تم سے کام لیتے تھے اور تمہیں تکلیفیں دیتے تھے۔ یذبحون، وہ خوب ذبح کرتے تھے ابناءکم، تمہارے بیٹوں کو، ویستحیون، اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم، تمہاری عورتوں کو، یعنی وہ تمہاری تعداد کو کم کرنے کے لیے تمہارے بیٹے ذبح کر دیتے تھے اور تمہاری عورتوں کو ذلت دینے کے لیے زندہ رکھتے تھے۔ وفی ذالکم، اور اس میں بلا ان آزمائش تھی، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، عظیم، بہت بڑی۔ تو تمہاری حالت یہ تھی کہ بیٹوں کے قتل سے تمہاری نسل ختم کی جا رہی تھی، اور تمہاری عورتوں سے خدمت لے کر انہیں ذلیل کیا جا رہا تھا، انہیں زندہ رکھ کر ان سے مشقت لی جاتی تھی۔ جب اللہ نے تمہیں ان سے نجات عطا کی، اور اس عظیم نعمت میں تمہارے لیے آزمائش ہے کہ تم اللہ کے احسانات پر اس کا شکر ادا کرتے ہو یا نہیں، جبکہ اللہ کے اس احسان نے تم پر شکر اور اطاعت کو واجب کر دیا ہے۔ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ۔ وَإِذْ، اور جب فرقنا پھاڑا ہم نے، بکم تمہارے لیے، البحر سمندر کو، اور پھر اللہ تعالیٰ انہیں کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے لیے اللہ نے سمندر کو پھاڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی بارے میں سورہ طٰہٰ آیت 77 میں فرمایا، اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ رات کے وقت میرے بندوں کو لے کر نکلو، پھر ان کے لیے سمندر میں سوکھا راستہ بنا لو، نہ تم تعقب کا خوف رکھو اور نہ تمہیں ڈر لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بنی اسرائیل کو مصر سے لے کر نکلے تو فرعون اور اس کے لشکروں نے ان کا پیچھا کیا۔ اس وقت ان کے دائیں بائیں پہاڑی سلسلے تھے، پیچھے لشکر تھا اور سامنے سمندر تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ سمندر پر اپنا عصا مارے۔ موسیٰ علیہ السلام کے عصا مارتے ہی سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور پانی کے عین درمیان میں خشک راستہ ان کے لیے بن گیا۔ فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پھر ہم نے تمہیں نجات دی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی، یعنی آل فرعون سے چھڑا لیا۔ بنی اسرائیل تو سمندر سے آرام سے گزر گئے، لیکن فرعون اور آل فرعون کو اللہ نے غرق کر دیا۔ وَأَغْرَقْنَا، اور غرق کر دیا ہم نے، آل فرعون کو، وَأَنْتُمْ، اور تم، تنظرون، دیکھ رہے تھے۔ فرعون نے جب بنی اسرائیل کا پیچھا کیا تو سمندر کے بیچ میں پہنچنے پر سمندر کو آپس میں ملا دیا گیا، اور اس طرح اسے اور اس کے لشکر کو ڈبو دیا گیا، اور یہ معجزہ بنی اسرائیل نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ آئے تو دیکھا کہ یہود محرم کی 10 تاریخ کو روزہ رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ یہ کیسا روزہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آج ہی کے دن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور بنی اسرائیل کو ان کے دشمن سے نجات دی تھی، اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے شکر کے طور پر روزہ رکھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں موسیٰ کا تم سے زیادہ حقدار ہوں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ بخاری میں 2004 نمبر پہ ہے یہ روایت۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔